अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। आज हम डीए की फर्स्ट ईयर की बुक में जो कायदे इस्लाम का टॉपिक है उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। मैं आपको यहाँ पे बताती जाऊँ कि आप लोगों के सब्जेक्ट में दो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं, एक कायदे इस्लाम में से आता है और एक आता है अरकान इस्लाम से। तो मैं बच्चों को ये कहती होती कि दोनों में से किसी एक के लॉन्ग क्वेश्चन कर लें, तो बेहतर ये है कि अरकान इस्लाम के लॉन्ग क्वेश्चन कर लें, क्योंकि ऑप्शन में होता है किसी एक के कर लें। लेकिन उसके आप लॉन्ग तो कर लेंगे, साथ आपको इसके कायदे इस्लाम के शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यूज लाजमी करने पड़ेंगे, क्योंकि बोर्ड में इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यूज बहुत ज्यादा आते हैं। इसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस बनाए हैं जो इंतहाई इजी हैं, आपको किसी भी बुक में इतने इजी नहीं मिलेंगे। मैं आपको यहाँ पे शेयर करती हूँ, आपको बताती हूँ कैसे कैसे आपने इनको याद करना है, जो आपके लिए शॉर्ट क्वेश्चन में, एमसीक्यूज में और लॉन्ग क्वेश्चन में भी इवन आपकी हेल्प करेंगे। तो आइए हम चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ कि अकायद इस्लाम के ऊपर। तो अकायद इस्लाम में आपका में हमारे 5 अरकान अकायद इस्लाम है: अकीदा तौहीद, अकीदा रसालत, अकीदा मलाइका, अकीदा बिल कुतुब और अकीदा बिल आखिरत। हम स्टेप बाय स्टेप सबको स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं अकीदा तौहीद की तरफ। तो अकीदा तौहीद में सबसे पहले है कि आपने इसके लुग़वी मानी बताने हैं कि लुग़वी मानी एक, यकता। इस्तिलाही मानी है अल्लाह ताला के सिवा कोई मबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। ये दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन हुआ। तीसरा, शिरक की इकसाम कितनी है? शिरक की 3 इकसाम है: शिरक फी ज़ात, शिरक फी सिफ़ात और शिरक फिल इबादात। अब हमने नेक्स्ट इसमें बताना है कि कुरान की रोशनी में इसके हवाले से कि तौहीद, अकीदा तौहीद के बारे में कोई आयत की अरबी या तर्जमा। बेहतर ये है कि तर्जमा याद कर ले, लेकिन मैंने अरबी साथ लिख दी है, ज्यादातर तर्जमा ही काफी होता है। तो मैंने सबसे छोटी आयत ली है, कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो कि वो अल्लाह एक है, ताकि आप लोगों के लिए याद करना आसान हो। फिर हदीस में है, जिस शख्स की मौत इस हालत में हुई कि उसने अपने रब को नहीं पहचाना, वो जाहिलियत की मौत मरा। ये था हमारा अकीदा तौहीद का टॉपिक। अब हम नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जो है हमारा अकीदा रसालत। अकीदा अपना इसको अकीदा रसालत पर जाने से पहले ना हम इसके ऊपर ना थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं कि अकीदा तौहीद का ना अगर आपने करना है ना, लॉन्ग क्वेश्चन में जाना है, तो आप इसका लॉन्ग क्वेश्चन भी बना सकते हैं। वो कैसे? कि अगर आपको ज्यादातर पेपर में 3 तरह के क्वेश्चन आते हैं कि अकीदा तौहीद पर नोट लिखें, अकीदा तौहीद की अहमियत और फजीलत लिखें और अकीदा तौहीद के इंसानी जिंदगी पर असरात। ये पांचों में मैं बता रही हूँ कि पांचों कायद में ये होता है। तो आपको जब इस तरह का पैटर्न आ जाए, आपने इसकी हेडिंग ऐसे बनानी है। सबसे पहले लुग़वी मानी जो ऊपर वाले लिखे हुए हैं वो बना दीजिएगा, इस्तिलाही मानी लिखिएगा, शिरक की इकसाम लिखिएगा, सेम आगे अकीदा तौहीद की अहमियत और फजीलत लिखिएगा, जिसमें कुरान की रोशनी में एक आयत है, हदीस की रोशनी में आयत है। मतलब जो आपने शॉर्ट क्वेश्चन में किया उसी से आपका लॉन्ग क्वेश्चन रेडी हो जाएगा। और एंड पे अकीदा तौहीद की इंसानी जिंदगी पर असरात। ये मैंने ना 5 पॉइंट लिखे हैं: अल्लाह की खुशनुदी, रसूलुल्लाह की इताअत, दुनिया व आखिरत में कामयाबी, सिराते मुस्तकीम और पांचवा है गुनाहों से बचा। ये 5 पॉइंट ऐसे हैं कि पांचों अकायद में ये फिट आता है। अगर आपको पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है कि अकीदा तौहीद की इंसानी जिंदगी पर असरात लिखे, 2 नंबर का सवाल है, तो आप इनमें से 4 या 5 लिख देंगे तो आपका शॉर्ट क्वेश्चन हल हो जाएगा। और अगर लॉन्ग में आ जाता है और बहुत ज्यादा ये आता है अकीदा तौहीद की इंसानी जिंदगी पर असरात, अकीदा रसालत की इंसानी जिंदगी पर असरात, तो आप ये 5 पॉइंट कर लेंगे तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा। इनकी 2-2 लाइनें डिटेल में लिख के मैं जैसे बताया है कि यही जो शॉर्ट क्वेश्चन है, इन्हीं से आपका लॉन्ग क्वेश्चन रेडी हो सकता है। बाकी भी जो है ना कायद, उसी में भी आपने यही पैटर्न को फॉलो करना है। अच्छा, अब हम चलते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जो अकीदा रसालत। अकीदा रसालत में भी सेम, मैंने सब में सेम पैटर्न रखा है कि लुग़वी मानी पैगाम पहुंचाना, इस्तिलाही मानी अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए मुख्तलिफ दौर में जो नबी नाजिल किए उन सब पर ईमान लाना अकीदा रसालत कहलाता है। दुनिया में भेजे गए सबसे पहले नबी हजरत आदम और आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब इसके बारे में कुरान की रोशनी में एक आयत, वमा अरसलना मिन कब्लिका इल्ला रजालन नूही इलैहिम, और हमने तुमसे पहले भी सिर्फ इंसानों को ही रसूल बनाकर भेजा। जैसे मैंने पहले बताया था कि सिर्फ आयत ही का तर्जमा ही काफी है। अगर आपका दिल करे तो आप अरबी कर सकते हैं, लेकिन यह आयत काफी है ताकि आपके लिए याद करना आसान हो। हदीस की रोशनी में आप लिख सकते हैं कि रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दरसालत के बारे में कि अंबिया अलैहिस्सलाम माँ की औलाद की तरह है, इनकी माएँ मुख्तलिफ हैं लेकिन इनका दीन एक है। अब ये हदीस मैंने इसलिए बताई है कि इसका ये फायदा होगा कि पेपर में सवाल आता है कि दरसालत के बारे में किसी हदीस का तर्जुमा लिखें, अकीदा रसालत के बारे में कोई कुरानी आयत लिखें। अब अगला सवाल जो है कि नबी और रसूल में फर्क।
جو بہت اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 1,24,000 پیغمبر بھیجے جن کو نبی بھی کہا جاتا ہے۔ ان نبیوں میں سے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا 313 کو رسول بنایا۔ اب یہ فرق سوچنا ہے کہ نبی اور رسول میں کیا فرق ہے۔ تو نبی اور رسول میں یہ فرق ہے کہ رسول نیا دین اور نئی شریعت لے کر آتا ہے، یعنی اس کے اوپر صحیفے یا آسمانی کتاب نازل ہوتی ہے، اور جو نبی ہوتا ہے جو پہلے والا رسول شریعت اور دین لے کے آیا ہوتا ہے اسی کو آگے لے کر چلتا ہے۔ یہ نبی اور رسول کا ڈیفرنس ہے۔ اس سے زیادہ ایزی آپ کو ڈفرنس کہیں بھی نہیں ملے گا۔ آپ اس کو یاد کر لیں تاکہ آپ کے لیے یاد کرنا آسان ہو جائے۔ یہ ہو گیا ہمارا عقیدہ رسالت۔ اب ہم نیکسٹ چلتے ہیں عقیدہ ملائکہ یعنی فرشتوں پر ایمان۔ فرشتوں پر ایمان لغوی معنی پیغام رساں، اصطلاحی معنی۔ اب اس کے اصطلاحی معنی میں آتا ہے فرشتے اللہ کی وہ نوری مخلوق ہے جن کو اللہ نے جو ذمہ داری دی ہے وہ اس کو انجام دیتے ہیں۔ اس کے بارے میں قرآن پاک کی جو آیت ہے، بے شک فرشتے قیامت کے دن اپنے رب کے پاس جماعتوں میں حاضر ہوں گے، یہ اس کے بارے میں قرآن پاک کی آیت ہے۔ اب ہم جب اس کی حدیث کی طرف چلتے ہیں تو اس کی جو حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص نماز کے دوران کھڑا آتا تو اپنے سامنے دائیں اور بائیں فرشتے دیکھ سکتا ہے جو اس کی دعاؤں کو لکھ رہے ہوتے ہیں۔ 4 مشہور فرشتے ہیں جن کے نام ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام جو وحی لے کر آتے تھے، حضرت میکائیل علیہ السلام جو رزق اور بارش کا انتظام کرتے تھے، حضرت اسرائیل علیہ السلام جو روح قبض کرتے ہیں، اور اسرافیل علیہ السلام جو سور پھونکیں گے۔ اس کے علاوہ 2 فرشتے ہیں منکر نکیر جو قبر میں ہمارا حساب کتاب کریں گے، اور کرامن کاتبین جو ہمارے کندھوں پر ہمارے اعمال لکھتے ہیں۔ ہم عقیدہ بالکتاب پہ آتے ہیں۔ اس میں لغوی معنی ہے کتابوں پر ایمان، اصطلاحی معنی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے جو کتابیں مختلف دور میں انبیاء پر نازل کی ان سب پر ایمان لانا عقیدہ بالکتب کہلاتا ہے۔ اب قرآن کی روشنی میں ایک آیت ہے، کہہ دیجئے ہم اللہ پر اور اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل ہوا اور جو ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اولاد یعقوب اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور انبیاء کو ان کے رب کی طرف سے دیا گیا، ہم ان میں سے کسی کو بھی فرق نہیں کرتے اور ہم اسی کے لیے مسلمان ہیں۔ یہ قرآن کریم کی آیت ہے۔ اب ہم اس کی حدیث کی طرف جاتے ہیں کہ عقیدہ بالکتب کے بارے میں حدیث کیا ہے۔ حدیث میں ہے تمام کتابیں اللہ کی طرف سے ہیں۔ اب 4 مشہور کتابیں ہیں، توریت حضرت موسیٰ پر نازل ہوئی، زبور حضرت داؤد پر نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ آپ نے ان بکس کے نام اور ان کے انبیاء کے نام یہ کس کس پر نازل ہوئی یہ بھی یاد کرنا ہے۔ جیسے جیسے میں نے بنائے ہوئے ہیں ان سب کو اچھی طرح یاد کر لیجئے گا۔ میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کو یہ شارٹ کویسچن بہت زیادہ آئیں گے، آپ خود کہیں گے کہ واقعی کہ میڈم نے کہا تھا کہ یہ صحیح ہوا۔ اب اینڈ پہ آتا ہے عقیدہ بالآخرت۔ عقیدہ بالآخرت میں سب سے پہلے لغوی معنی بعد میں آنے والی زندگی، اصطلاحی معنی یہ ہے کہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی اس کے بعد ہمیشہ والی زندگی شروع ہو جائے گی جس میں اس دنیا کے زندگی کا حساب لیا جائے گا۔ نیک اعمال والے جنت میں جائیں گے، برے اعمال والے جہنم میں جائیں گے، اور جو لوگ برابر ہوں گے وہ مقام اعراف پر ہوں گے، یعنی کہ جنت اور دوزخ کے درمیان ایک جگہ ہے، وہاں پہ وہ لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں اور بدیاں برابر ہوں گے۔ سورۃ اعراف میں بھی اس چیز کا ذکر ہے۔ اب قرآن کی روشنی میں آیت ہے کہ ان الساعۃ آتیۃ، بے شک قیامت قریب ہے۔ حدیث ہے رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ اچھا ڈیئر اسٹوڈنٹ، میں نے آپ کو یہ سارے عقائد کا بتا دیا۔ جس طرح میں نے عقیدہ توحید کا آپ کو لانگ کویسچن بتایا تھا، اسی پیٹرن کے اوپر آپ سارے ارکان اسلام کے اوپر لانگ کویسچن بنا سکتے ہیں۔ لغوی معنی، اصطلاحی معنی، ان کے نبی اور رسول میں جیسے فرق ہے، ان کی کتابوں کے نام ہیں، کتابوں والے میں ملائکہ والے میں فرشتوں کے نام، آخرت والے میں سب کی جو تیسرا پوائنٹ ہے صرف اس کو چینج کرنا پڑے گا کہ جیسے عقیدہ توحید میں شرک کی اقسام لکھی تھی، عقیدہ رسالت میں نبی اور رسول کر دیجیے گا 3rd پوائنٹ، عقیدہ بالکتب میں کتابوں کے نام لکھ دیجیے گا، اور عقیدہ ملائکہ میں فرشتوں کے نام۔ باقی سیم وہی پیٹرن رکھیے گا، آپ کا اچھا خاصا لانگ کویسچن انشاءاللہ ریڈی ہو جائے گا۔ یہ تھا آج کا لیکچر، امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آئے گا۔ کچھ سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جزاک